बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। माशाल्लाह माशाल्लाह, पूरे पाकिस्तानी कौम को, पूरे आलम इस्लाम को बहुत बहुत मुबारक हो। और ये आलम इस्लाम के लिए बहुत बड़ा लम्हा है और बहुत बड़ा दिन है आज का, कि जंग अच्छी नहीं होती। ये जंग पाकिस्तान पर मुसल्लत की गई थी। पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी अफवाज, पाकिस्तानी अस्करी ज़राए, पाकिस्तानी हुकूमत ये कहती रही इंडिया को बार बार कि बाज आ जाओ, बाज आ जाओ, हम हर किस्म के तावन के लिए तैयार हैं, ना करो। हद होगी कि जब पाकिस्तान के तीनों अफवाज के तर्जमान ने रात को बैठकर इंटरनेशनल मीडिया को फुल ब्रीफिंग भी दी। इंडिया ने ये ब्रीफिंग भी देखी होगी, लेकिन फिर भी उन्होंने रात को मस्ती की, फिर भी उन्होंने रात को मिसाइल और ड्रोन पाकिस्तान की शहरों पर मारे और कोशिश की जो इंटरसेप्ट हो गए। और फिर दुनिया ने देखा कि जो पाकिस्तान कह रहा था कि जब हम जवाब देंगे कि इसकी गूंज पूरी दुनिया में सुनाई देगी और ये पूरी दुनिया को दिखाई देगा, हम बताएंगे नहीं, दुनिया देखेगी। और अल्लाह पाक का खुसूसी करम हुआ कि दिन की रोशनी में ऐसा भरपूर और जामे जवाब पाकिस्तानी अफवाज ने दिया, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान एयरफोर्स ने इतना भरपूर जवाब दिया। और ऐसा जवाब कि दुनिया की तारीख में किसी जंग में ऐसा नहीं मिलता। जंग होती है, एक मिसाइल इधर से जाता है, दो उधर से आते हैं, फिर चार जाते हैं, फिर छह आते हैं, फिर गोलाबारी होती है आपस में, जंग इसको कहते हैं। लेकिन ये जंग ऐसी जामे मरबूत और ऐसी बेहतरीन हिकमत अमली के साथ माशाल्लाह लड़ी गई। अल्लाह पाक का इतना खुसूसी करम हुआ कि जितना हम अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कम है। पूरी पाकिस्तानी कौम अल्लाह पाक की शुक्रगुजार है कि इतने जामे और मरबूत तरीके से हुआ कि इंडिया को समझ ही नहीं लगी कि चारों तरफ से इंडिया को आगे से मजामत करने की, आगे से त्यारे गिराने की। अल्लाह पाक का खुसूसी करम, एक और बात कि हमारे त्यारे बाहिफाजत अल्लाह पाक का करम हुआ कि इंडिया जिस खबर की तलाश में था कि हमारे त्यारे सारे वो महफूज रहे, हमारे सारे जो मिलिट्री एसेट से महफूज रहे, और सारे माशाल्लाह गाजी बनकर लौटे और अपनी जद्दोजहद में अभी भी जारी हैं। और सिर्फ ये खसूसी तौर पर अल्लाह पाक की करम नवाजी है और पूरी कौम का इत्तफाक है। 24 करोड़ अवाम का जो पूरी पाक फौज के साथ शाना बशाना खड़ी है और जज्बे के साथ खड़ी है। आप इस बात का इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लें कि जब नूर खान एयर बेस पर मिसाइल गिरा तो इर्द गिर्द की अवाम जो उसी टाइम बाहर आ गई और नादाबाजी शुरू कर दी, ना कि पैनिक हुआ, ना घबराए। ये पाकिस्तानी कौम है, ये मुसलमान कौम है, ये शहादत इनकी मतलूब व मकसूद मोमिन है। ये शहादत मतलूब करते हैं, ये अपने मुल्क के दिफा के लिए ये इकट्ठी कौम है, इतफाक से कौम है। और इतना ज़बरदस्त इन्होंने रिटेलिएट किया कि इंडिया को समझ लगी कि जो पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट कर रहा था, अपने पड़ोसी को अंडर एस्टिमेट कर रहा था, कि उनको मौका ही नहीं मिला कि आगे से जवाब दें। और पूरे इंडिया में चारों तरफ पाकिस्तान ने तबाही फेर दी। अब भी इंडिया के लिए मौका है। और सबसे बड़ी बात, जब ये इन्होंने ऑपरेशन बनियानुल मरसूस शुरू किया, सीसा पलाई दीवार के नाम से जो ऑपरेशन मंसूब करके इन्होंने ऑपरेशन शुरू किया, तो उसी वक्त पाकिस्तानी अस्करी ज़राए हुकूमत ने ये ऐलान किया, इंडिया को बावर तौर पर उनको ये ऐलान किया कि आइंदा अगर इस ऑपरेशन के बाद तब फिर अगर इंडिया ने, अभी हम मिलिट्री जो एयर डिफेंस आपके सिस्टम है, मिलिट्री बेसिस हैं, जो मिलिट्री इंस्टॉलमेंट हैं, उनको हिट कर रहे हैं। अगर इंडिया ने दोबारा पाकिस्तान में दरअंदाजी की कोशिश की तो फिर आपकी इंडस्ट्री को तबाह करेंगे। यानी फिर भी आपके पाकिस्तानी वफादारी देख लें कि इन्होंने सिविलियन आबादी को टारगेट नहीं किया, इन्होंने मंदिरों मस्जिदों सिखों के गुरुद्वारों को टारगेट नहीं किया जिस तरह उन्होंने हमारे मंदिरों मस्जिदों को किया है। हमारे मदरसों और मस्जिदों पर इन्होंने अटैक किया, हमारे नहते बच्चों को शहीद किया, हमारे नहती अवाम पे इन्होंने मिसाइल फेंके हैं। हमारी अच्छी खासी इन्होंने 30-35 जो बंदे हमारे शहीद हुए हैं उनमें बच्चों की तादाद है, औरतों की तादाद है, और मस्जिद जो नमाजी थे उनकी तादाद है। नहते अवाम इन्होंने किया है। पाकिस्तान ने मिलिट्री इंस्टॉलमेंट पर टारगेट किया और साथ ही ये कहा कि इंडिया ने अभी अगर दरअंदाजी की दोबारा तो हम इंडिया की इंडस्ट्री को टारगेट करेंगे। यानी नेक्स्ट टाइम भी उन्होंने ये अपनी वफादारी कायम रखी और इसी वजह से अल्लाह पाक ने करम किया। और इंशाअल्लाह ताला ये इंडिया को समझ लग जानी चाहिए कि जिस तरह पाकिस्तान ने फौरी रिटेलिएट किया है, ये पूरी दुनिया में कहीं भी नहीं होता कि ये वन वे एक साइड पे चल रहा है। कि अल्लाह पाक इंडिया को होश दे, होश के नाखन दे, उसको समझ आ जाए तो वो इस पे आइंदा किसी किस्म की वो अपनी दरअंदाजी या बदमाशी करने की कोशिश ना करे, जारादारी कायम करने की कोशिश ना करे, अपनी अवाम का सोचे। अपने सियासी इस्तेमाल के लिए मोदी साहब ने जो किया है वो उसको भी अल्लाह पाक अकल दे। अब उसको भी समझ आ रही होगी कि ये हमने क्या किया, हम तो पाकिस्तान को दबा के वोटें लेने के चक्रों में थे।
حالانکہ پچھلی دفعہ جو اس کو یاد ہونا چاہیے کہ 2019 میں بھی پاکستان نے یہی کہا تھا کہ تم نے ہمارا جانی نقصان نہیں کیا، اس لیے ہم بھی جانی نقصان نہیں کر رہے. انہوں نے ٹارگٹ لاک کر کے سائڈوں پہ انہوں نے 150-200 فٹ کے دور پر مارے تھے. ہم یہ کر سکتے ہیں، ہم نہیں کر رہے، لیکن اس کو انڈیا کو سمجھ نہیں آئی. اب بھی انڈیا کو چھوڑیں، جو اس کے بیک پر، جو اس کے پشے پشت بڑی طاقتیں تھیں، جو جن کی سربراہی میں جن کی پشت پناہی پہ انڈیا اچھل رہا تھا، ان کو بھی سمجھ لگ رہی کہ یہ پاکستان کے عام ملک نہیں ہے، یہ جذبوں والی قوم ہے. یہ اسلام کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ خود دیکھ لیں کہ پوری دنیا میں اسلام کے ساتھ اتنی سختیاں اور اتنی زیادتیاں ہو رہی ہیں، اور یہ خصوصی کرم ہوا ہے کہ اللہ پاک نے اسلام کو دوبارہ انشاءاللہ تعالیٰ عروج دینے کی طرف ایک بہت بڑا قدم ہے. جس طرح غزہ میں انتہائی تباہ و بربادی ہوئی، یہی سمجھ رہے تھے کہ پاکستان میں بھی اسی طرح ہم اپنی بربریت جاری کر کے تاکہ مسلمانوں کو تباہ و برباد کر دیں گے، اسی طرح مسلمان اس طرح نابود ہوں گے. لیکن پاکستانی افواج نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، اور یہ کس قوم نے ثابت کیا کہ دنیا کی بہترین قوموں میں سے پاکستانی مسلم قوم ہے، اور انشاءاللہ تعالی پاکستان اسلام کا قلعہ رہے گا. اللہ پاک کرم کرے گا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ پوری پاکستانی قوم کو، پورے پاکستان کو، پورے عالم اسلام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور انڈیا کو ہوش کے ناخن دے کہ آئندہ ایسا کرنے کی جرت نہ کرے. اور سلام ہے، اور ہم شکر گزار ہیں پاکستانی افواج کے، اور خاص طور پر پاکستان ایئر فورس کو دونوں ہاتھوں سے سلیوٹ کہ ان کے طیاروں نے ماشاءاللہ تعالی شاہینوں نے بہت اچھا کام کیا، اور ہمارا میزائل سسٹم جو ہمارا فتح 1 میزائل نے کام کر دکھایا، اور جو ہمارے سب سے بڑے بات جو چیتے جو ہماری پاک افواج کے جو ہمارے شاہین جہازوں کی بات نہیں ہوتی، ٹیکنالوجی کی بات نہیں ہوتی، ٹیکنالوجی میں مہارت، جذبہ، جنون اور یہ شامل ہو جائے تو پھر اس میں 2 آتشہ کام ہو جاتا ہے، اور جب اس میں اللہ پاک کی رضا ہو تو اس میں فتح نصرت لازمی ہوتی ہے. لہذا پوری پاکستانی قوم کو مبارک ہو، اور اللہ پاک سے یہی گزارش ہے کہ پورے پاکستانی قوم کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ایسی جنگوں سے، ایسی تباہی سے پاکستان کو محفوظ رکھے. اور ہمارے دشمن انڈیا کو سمجھ آ جانی چاہیے، اور اللہ پاک اس دشمن کے دل پر ہماری ہیبت ڈال دے تاکہ آئندہ وہ کسی قسم کی پاکستان میں دراندازی کی جرت نہ کرے. لیکن پھر بھی جب آپریشن بنیان المرصوص شروع ہوا تو صبح کی روشنی میں شروع ہوا، دن کے اجالے میں شروع ہوا، دنیا کو دکھا کر شروع ہوا، اور ساتھ ہی انڈیا کو کہا گیا کہ اگر نیکسٹ ٹائم آپ نے دراندازی کی، اگر آپ نے اسی طرح میزائل چھوڑنے کی کوشش کی یا پاکستان کے خلاف کچھ نہ کچھ کرنے کی کوشش کی، تو پھر اگلا ٹارگٹ آپ کی انڈسٹری ہوگی، جو آپ کی معیشت کی تباہی ہوگی. اور یہ انڈیا کو سمجھ آ جانی چاہیے. اللہ پاک کرم کرے، اللہ پاک پاکستان پر اسی طرح اپنی رحمتوں کے سائے جاری رکھے، اور اللہ پاک کی کرم نوازی کے نتیجے میں ہم سب اپنی حفظ و امان میں رہیں، اور اللہ پاک ہماری پاک افواج کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور انہیں مزید مضبوط کرے، اور انہیں اس قابل کرے کہ اسی طرح ہمارے سر فخر سے سر بلند کرتے رہیں، اور اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمتوں کے سائے قائم و دائم رکھے. پاکستان زندہ باد.